बोर्ड क्लियर है, कन्फर्म कीजिए। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे रोमानवी तहरीक के बारे में। तो इससे पहले जैसे कि हमने बात की थी जो है इहाम गोई जो तहरीक थी उसके बारे में हमने बात की थी। इस्लाही ज़ुबान की तहरीक जो है उसके हवाले से हमने बात की। तो आज हम रोमानवी तहरीक के बारे में बात करेंगे जो कि किसके रद्द में आई थी। शाबाश। जैसे इहाम गोई तहरीक और इस्लाही ज़ुबान की तहरीक हमने आपको पढ़ाया था, तो बिल्कुल इसी तरह मुझे आप बताइए रोमानवी तहरीक जो है किसके रद्द अमल में वजूद में आई थी। शाबाश। शाबाश बताइए। आपका एग्जाम है, आपको पता होना चाहिए, बहुत ही कम टाइम है आपके पास बचा हुआ, तो आपको ये सारी चीजें पता होनी चाहिए। बहुत ही बेसिक चीजें हैं ये। तो अगर हम बात करेंगे रोमानवी तहरीक जो है सरसई तहरीक यानी कि जिसको हम अलीगढ़ तहरीक के नाम से भी जानते हैं, उसके रद्द अमल के तौर पर ये वजूद में आई थी। तो चलिए आप लिख लीजिए। तो सबसे पहले आप लिख लीजिए रोमानियत एक जज्बा, रोमानियत एक जज्बा और एक तर्ज फिक्र से इबारत है। रोमानियत क्या है? एक जज्बा है, एक तर्ज फिक्र से क्या है? इबारत है, जो हद से बड़ी हुई अकलियत पसंदी के रद्द अमल में ज़हूर पजीर हुई थी। यानी कि जैसे मैंने बोला था सरसई तहरीक के रद्द अमल में जो है ये तहरीक वजूद में आई थी। तो लिख लीजिए रोमानियत एक जज्बा और एक तर्ज फिक्र से इबारत है, जो हद से बड़ी हुई अकलियत पसंदी के रद्द अमल में ज़हूर पजीर हुई थी। रोमानियत क्या है? एक जज्बा है, एक तर्ज फिक्र से इबादत है, ये इबारत सॉरी इबारत है, जो हद से बड़ी हुई अकलियत पसंदी के रद्द अमल में अकलियत पसंदी याद रखेंगे आप, अकलियत पसंदी के रद्द अमल में ज़हूर पजीर हुई थी। तो इसके बाद लिख लीजिए उर्दू अदब में रोमानवी तहरीक, उर्दू अदब में रोमानवी तहरीक जो है सरसैद, जिसको आप किस नाम से जानते हैं इस तहरीक को? शाबाश। सरसई तहरीक यानी कि अलीगढ़ तहरीक। बताइए मुझे अलीगढ़ तहरीक को सरसई नाम जो है सरसई तहरीक क्यों कहा जाता है? अलीगढ़ तहरीक यानी कि सरसई तहरीक और अकलियत पसंदी के रद्द अमल के तौर पर वजूद में आई थी रोमानवी तहरीक। बताइए मुझे अलीगढ़ तहरीक को क्यों सरसई तहरीक के नाम से भी जाना जाता है? शाबाश। सोफिया जवाब दीजिए। अलीगढ़ तहरीक को सरसई तहरीक के नाम से क्यों जाना जाता है? इतना आम सा क्वेश्चन है, बेसिक सा क्वेश्चन है। नहीं, वो तो अलग बात है, एएमयू को अलीगढ़ में सरसई ने बनाया था, लेकिन बच्चे इसने जो काम किया था ना उसमें, ये सारी चीजें आपने पढ़ी होंगी। इन्होंने तो सिर्फ कोशिश की थी उसको जो है यूनिवर्सिटी की जो है यूनिवर्सिटी में बदलने की तो कोशिश की थी सर सैयद अहमद खान ने, जो कि ये जो है मुमकिन नहीं हो पाया। लेकिन उन्होंने जो काम किया था। हाँ, चलिए लिख लीजिए उर्दू अदब में रोमानवी तहरीक जो है सरसई तहरीक यानी कि अलीगढ़ तहरीक की अकलियत पसंदी के रद्द अमल के तौर पर वजूद में आई थी। आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जैसे कि मैंने आपको बोला था इहाम गोई और जो है
इस्लाही ज़ुबान की तहरीक के बारे में मैंने आपको बताया था, वो किसके रद्द-ए-अमल में आई थी। तो बिल्कुल इसी तरह आप यहाँ पर याद रखेंगे कि रोमानवी तहरीक जो है किसके रद्द-ए-अमल पे वजूद में आई थी। तो ये जो है रोमानवी तहरीक अलीगढ़ तहरीक यानी कि सर सैयद तहरीक के रद्द-ए-अमल के तौर पर वजूद में आई थी। क्लियर हुआ? तो इसके बाद लिख लीजिए रोमानियत की इब्तिदा जो है रोमानियत की इब्तिदा जो है बार-बार मैं आपको बोलती हूँ क्लास में जो है टाइम पे जो है आया करें। रोमानियत की इब्तिदा 19वीं सदी के आखिरी हिस्से में 19वीं सदी के आखिरी हिस्से में हुई थी, लेकिन इसे फ़रोग़ पहली जंग अज़ीम के बाद यानी 20वीं सदी में हासिल हुआ था। जो रोमानवी तहरीक है इसकी शुरुआत कब हुई थी? 19वीं सदी के आखिरी हिस्से में इसकी शुरुआत हुई थी, लेकिन इसे फ़रोग़ कब मिला था? पहली जंग अज़ीम के बाद। कब? यानी 20वीं सदी में हासिल हुआ था। लिख ली सभी ने शाबाश। बताइए मुझे उर्दू अदब में जो रोमानियत की इब्तिदा जो है 19वीं सदी के आखिरी हिस्से में हुई थी, लेकिन मैंने बोला था ना तरक्की पसंद तहरीक के बाद, इसीलिए यहाँ पर जो है 19वीं सदी के आखिरी हिस्से में इसकी इब्तिदा हुई थी, लेकिन इसे फ़रोग़ पहली जंग अज़ीम के बाद यानी 20वीं सदी में हासिल हुआ था। पहले ही मैंने आपको बोला था सरसरी तहरीक रद्द-ए-अमल में तहरीक जो है वजूद में आई थी, तो ज़ाहिर-सी बात है 19वीं सदी के आखिरी हिस्से में जो है इसकी शुरुआत हुई थी और फ़रोग़ इसको कब मिला था? पहली जंग अज़ीम के बाद यानी 20वीं सदी में हासिल इसको फ़रोग़ हुआ था। क्लियर हुआ? बताइए। यहाँ तक क्लियर है सभी को? इसके बाद लिख लीजिए शाबाश। अलीगढ़ तहरीक भी जो है 19वीं सदी की तहरीक है। शाबाश 19वीं सदी की तहरीक है, अलीगढ़ तहरीक। पता है सभी को? ये पता था सभी को? अभी मैंने पढ़ाया था ना? लेकिन आप मुझे बताइए जो तरक्की पसंद तहरीक है, वो किस सदी की तहरीक है? अगर अलीगढ़ तहरीक 19वीं सदी की तहरीक है, तो तरक्की पसंद तहरीक किस सदी की तहरीक है? शाबाश। रोमानवी तहरीक भी है 19वीं सदी की तहरीक लेकिन आखिरी हिस्से की है, लेकिन है 19वीं सदी की ही। जैसे कि अलीगढ़ तहरीक है, लेकिन अलीगढ़ तहरीक के बाद आई थी रोमानवी तहरीक, ठीक है? जैसे आप अगर आपको तरतीब के साथ लगाना होगा, आप वहाँ पे लिखेंगे, तरतीब के साथ अगर आपको पूछा जाएगा वहाँ पे अलीगढ़ तहरीक, तरक्की पसंद तहरीक, रोमानवी तहरीक, आप ये नहीं करेंगे कि अलीगढ़ तहरीक, सरसे तहरीक का ये जो है तरक्की पसंद तहरीक एक साथ लिखेंगे, ठीक है, बैक टू बैक। नहीं, इसको रोमानवी तहरीक जो है अलीगढ़ जो तहरीक है, उसके बाद आती है। जैसे कि हल्के अरबाब ज़ौक़ है, वो तो उसके बाद ही आएगी, लास्ट में ही आएगी। इसको अगर आपको तरतीब में लिखना होगा तो अलीगढ़ तहरीक के बाद आप रोमानवी तहरीक लिखेंगे, ना कि रोमानवी तहरीक आप पहले लिखेंगे, उसके बाद अलीगढ़ तहरीक। बताइए मुझे तरक्की पसंद तहरीक किस सदी की तहरीक है? क्या तरक्की पसंद तहरीक पहले या अलीगढ़ तहरीक? पहले कौन-सी तहरीक जो है वजूद में आई थी, अलीगढ़ तहरीक या तरक्की पसंद तहरीक? इतना बेसिक कांसेप्ट आपको क्लियर नहीं है तो क्या करेंगे आप एग्ज़ाम में? आपका एग्ज़ाम है 1 महीने बाद, मुझे नहीं लगता है कि आपकी तैयारी इतनी अच्छे से है। कहाँ से आएगा तरक्की पसंद तरक्की, आज़ादी के बाद वाली ये तहरीक है। तो ये कहाँ आएगा 18वीं सदी में? 19th है तो 20वीं सदी में है ना फिर? 18वीं सदी कहाँ से आ गई फिर? थोड़ा-सा दिमाग लड़ाइए, कहाँ है आपका दिमाग? अलीगढ़ तहरीक 19वीं सदी की तहरीक है, रोमानवी तहरीक भी 19वीं सदी की तहरीक है, तरक्की पसंद तहरीक 20वीं सदी की तहरीक है। अगर आपको तरतीब के साथ लगाना होगा, आप पहले अलीगढ़ तहरीक लगाएँगे, उसके बाद रोमानवी तहरीक लगाएँगे, उसके बाद तरक्की पसंद तहरीक लगाएँगे। तो बाद में वो हल्का रबाब ज़ौक़, जदीदत माबाद जदीद वो तो बाद में आएँगे फिर। थोड़ा-सा लॉजिक लगाइए, लिख लीजिए। रोमानियत की इब्तिदा 19वीं सदी के आखिरी हिस्से में हुई थी, लेकिन इसे फ़रोग़ पहली जंग अज़ीम के बाद यानी 20वीं सदी में हासिल हुआ था। इसके बाद अलीगढ़ तहरीक भी 19वीं सदी की तहरीक है। तो इस तरह
تحریکات کی ترتیب یوں ہے. کیسے؟ جیسے میں نے آپ کو بولا علی گڑھ تحریک ہے سب سے پہلے، اس کے بعد آپ رومانوی تحریک لکھیں گے. کچھ بچوں کو میں نے ایسا کنفیوژن بھی دیکھا ہے، وہ کیا کرتے ہیں رومانوی تحریک کو سب سے پہلے لاتے ہیں، جیسے کہ یہ غلط ہے. میں نے ابھی بولا تھا آپ کو، پڑھا جو میں نے اسٹارٹ کرا تھا پہلے، تب میں نے آپ کو بولا تھا یہ رومانوی تحریک جو ہے کس کے رد عمل میں وجود میں آئی تھی. تو ظاہر سی بات ہے علی گڑھ تحریک جو ہے میں نے آپ کو بتایا تھا، لیکن ظاہر سی بات ہے یہاں پہ پہلے علی گڑھ تحریک ہی آئے گی. جب پہلے علی گڑھ تحریک تھی تب ہی وجود میں آئی تھی. پھر کون؟ رومانوی تحریک. تو اس طرح علی گڑھ تحریک پہلے آئے گا، اس کے بعد رومانوی تحریک، اس کے بعد ترقی پسند تحریک، اور اس کے بعد اگر حلقہ ارباب ذوق ہوگا وہ آپ لگائیں گے، جدیدت ہوگا وہ لگائیں گے، ماں بعد جدیدت ہوگا وہ لگائیں گے. لیکن علی گڑھ تحریک، رومانوی تحریک، ترقی پسند تحریک، اس طرح آپ لکھیں گے. کلیئر ہوا؟ کیونکہ اس طرح کا کوشچن ایگزام میں بنا ہے. علی گڑھ تحریک، رومانوی تحریک، ترقی پسند تحریک اور حلقہ ارباب ذوق. اس کے بعد لکھ لیجیے رومانیت پسند، رومانیت پسند ادیب و شاعر سماج سے زیادہ کس پر زور دیتے ہیں؟ سماج سے زیادہ وہ فرد پر زور دیتے ہیں. کس پر؟ سماج سے زیادہ فرد پر وہ زور دیتے ہیں. جو رومانیت پسند شاعر تھے یا ادیب تھے وہ کس پر زور دیتے تھے؟ سماج سے زیادہ وہ فرد پر زور دیتے تھے. اس کو آپ یاد رکھیں گے. رومانیت پسند ادیب و شاعر سماج سے زیادہ فرد پر زور دیتا ہے. اور اس کے بعد لکھ لیجئے رومانیت کی ابتدا کا صحرا، رومانیت کی ابتدا کا صحرا روسوں کے سر باندھا جاتا ہے. لکھ لیجئے بچے، رومانیت کی ابتدا کا صحرا روسوں کے سر باندھا جاتا ہے، جس نے کائنات کو زندہ تصور کیا تھا. جس نے کائنات کو کیا کیا تھا؟ زندہ تصور کیا تھا اور آزادی کا مرجع دل کو بنایا تھا. مرجع دل کو بنایا تھا. رومانیت کی ابتدا کا صحرا روسوں کے سر باندھا جاتا ہے، جس نے کائنات کو زندہ تصور کیا تھا اور آزادی کا مرجع دل کو بنایا تھا. اس کے بعد لکھ لیجیے جو مین پوائنٹس ہے، رومانیت جو ہے کس پر زور دیتی ہے؟ سماج سے زیادہ فرد پر زور دیتی ہے. یا آپ لکھیں گے کس کے رد عمل میں تحریک وجود میں آئی تھی، کس صدی کی تحریک ہے یہ. ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں آپ یاد رکھیں گے تو بہت ہی اہم ہے. ترتیب کے ساتھ آپ کو یاد رکھنا ہوگا کون سی تحریک پہلے آئے گی، اس کے بعد کون سی آئے گی. ٹھیک ہے، چلے. تو مغربی شعراء و ادبا میں، مغربی شعراء و ادبا میں سے ولیم بلیک، ولیم بلیک، کالرج، کالرج، ورڈز ورتھ اور کیٹس، کیٹس وغیرہ نے رومانوی تحریک کو فروغ دینے میں اہم رول ادا کیا ہے. آپ کو ایگزام میں پوچھا جائے گا وہ کون سے شاعر تھے، کون سے ادبا تھے جنہوں نے رومانوی تحریک کو کیا تھا؟ فروغ دینے میں اہم رول جو ہے ادا کیا تھا. ٹھیک ہے، تو آپ یاد رکھیں گے ولیم بلیک تھے، کالریج تھے، ورڈز ورتھ تھے، شیلے تھے اور کیٹس وغیرہ نے جو ہے رومانوی تحریک کو کیا تھا؟ فروغ دیا تھا. یعنی کہ اس کا جو ہے اس میں اہم رول انہوں نے ادا کیا تھا. اس کے بعد لکھ لیجئے اردو ادب میں سر سید کی اقلیت کے خلاف، اردو ادب میں سر سید کی اقلیت کے خلاف عہد سر سید میں سب سے پہلے، عہد سر سید میں سب سے پہلے رومانوی رد عمل کا اظہار آزاد، ناصر علی دہلوی اور عبدالعلیم شرر نے کیا تھا. اردو ادب میں سر سید کی اقلیت کے خلاف عہد سر سید میں سب سے پہلے رومانوی رد عمل کا اظہار کس نے کیا تھا؟ محمد حسین آزاد نے کیا تھا، ناصر علی دہلوی نے کیا تھا، عبدالعلیم شرر نے کیا تھا. جیسے میں نے اہم گوئی میں آپ کو پڑھایا تھا، اس میں کس کس شعراء نے جو ہے ادبا نے اہم رول ادا کیا تھا، وہ ساری چیزیں میں نے آپ کو پڑھائی تھی. اور میں نے پھر یہ بھی آپ کو بتایا تھا اصلاحی زبان کی تحریک میں جو ہے کن کن جو ہے شعراء نے اس کو جو ہے فروغ دینے میں اہم جو ہے رول ادا کیا تھا. بالکل یہاں پر آپ یہ یاد رکھیں گے جو اردو ادب میں سر سید کی اقلیت پسندی کے خلاف جو ہے کن کن شعراء نے جو ہے اس پر کام کیا تھا، اس پر اہم جو ہے اس میں اہم رول ادا کرا تھا. تو رومانوی کی جو رد عمل کا اظہار کیا تھا آزاد نے کیا تھا، ناصر علی دہلوی نے کیا تھا اور عبدالعلیم شرر نے کیا تھا. جیسے وہاں پہ مظہر جان جاناں تھے،
ٹھیک ہے، یقین تھے. تو یہاں پر اگر ہم دیکھیں گے آزاد تھے، ناصر علی دہلوی تھے اور عبدالعلیم شرر نے اس کے رد عمل کا اظہار کیا تھا. کلیئر ہوا؟ میں پھر سے ایک بار ریپیٹ کرتی ہوں، آپ لکھ لیجیے. اردو ادب میں سر سید کی اقلیت کے خلاف عہد سر سید میں سب سے پہلے رومانوی رد عمل کا اظہار محمد حسین آزاد، ناصر علی دہلوی اور عبدالعلیم شرر نے کیا تھا. اس کے بعد لکھ لیجیے. اردو ادب میں رومانیت کے اولین نقوش. اردو ادب میں رومانیت کے اولین نقوش میر ناصر علی دہلوی، میر ناصر علی دہلوی کی تحریروں کو قرار دیا جاتا ہے. جو اردو ادب میں رومانیت کے اولین نقوش جو ہے میر ناصر علی دہلوی کی تحریروں کو قرار دیا جاتا ہے. جیسے اصلاحی زبان کی تحریک میں اہم نام ہے مرزا مظہر جانے جانا کا، یا اگر ہم دیکھیں گے آرزو کا ہے کس میں ایہام گوئی میں. تو یہاں پر آپ یاد رکھیں گے میر ناصر علی دہلوی جو ہے یہ جو ہے رومانویت کے اولین نقوش، ان کی تحریروں کو قرار دیا جاتا ہے. میر ناصر علی دہلوی کی تحریروں کو قرار دیا جاتا ہے. کلیئر ہوا؟ اس کے بعد لکھ لیجیے. میر ناصر علی دہلوی نے میر ناصر علی دہلوی نے تہذیب الاخلاق جو کہ رسالہ ہے کس کا؟ شاباش. تہذیب الاخلاق کس کا رسالہ ہے؟ شاباش. تہذیب الاخلاق کس کا رسالہ ہے؟ جواب دیجیے صوفیہ. ویری گڈ، سر سید کا ہے. ٹھیک ہے. تو میر ناصر علی دہلوی نے تہذیب الاخلاق کے مقابلے میں 13ویں صدی فسانہ ایام اور صلاح عام فسانہ ایام اور صلاح عام وغیرہ کے نام سے رومانوی رسائل جاری کیے تھے. جیسے ہم بات کرتے ہیں سر سید تحریک کے رد عمل میں جو ہے یہ رومانوی تحریک کیا آئی تھی، وجود میں آئی تھی. تو اگر ہم دیکھیں گے سر سید تحریک جو ہے اس میں سر سید نے، اگر ہم دیکھیں گے سر سید نے کیا کیا تھا، انہوں نے ایک رسالہ جاری کیا تھا جو کہ تہذیب الاخلاق کے نام سے تھا. لیکن اگر ہم دیکھیں گے اس رسالے کے مقابلے میں 13ویں صدی میں فسانہ ایام اور صلاح عام کے نام سے رومانوی رسائل جاری کیے گئے تھے. آپ کو ایگزام میں پوچھا جائے گا، ان دونوں رسالوں کے حوالے سے آپ کو نام یاد ہونے چاہیے. کلیئر ہوا؟ فسانہ ایام اور صلاح عام کے نام سے رومانوی رسالہ جاری کیے گئے تھے. اس کے بعد لکھ لیجیے مخزن. بتائیے مجھے کس کا رسالہ ہے؟ بہت بار میں بتا چکی ہوں، مخزن جو ہے کس کا رسالہ ہے؟ شاباش. مخزن کس کا رسالہ ہے؟ مخزن نکات کے نام سے ایک تذکرہ بھی ہے. مجھے پہلے آپ بتائیے رسالہ کس کا ہے یہ؟ چلیے لکھ لیجیے عبد القادر سروری کا ہی ہے. ٹھیک ہے. مخزن جو ہے عبد القادر سروری کا رسالہ ہے. تو جس کا اجرا 1901 میں عبد القادر کی ادارت میں ہوا تھا. عبد القادر سروری کا یہ رسالہ ہے. سمجھ میں آیا؟ مخزن جو ہے لکھیے جس کا اجرا 1901 میں عبد القادر کی ادارت میں ہوا تھا. اس رسالے سے بھی رومانوی تحریک کو کافی فروغ حاصل ہوا تھا. کئی بار میں نے ایگزام میں اس کوشچن کو بھی دیکھا ہے. وہ کون سا رسالہ ہے جس میں رومانوی تحریک کو کافی جو ہے فروغ حاصل ہوا تھا، کافی فروغ جو ہے اس کو ملا تھا اس رسالے سے، یعنی کہ مخزن سے. تو بتائیے کس کا رسالہ ہے یہ؟ تو آپ کو کبھی ایک کوشچن بھی پوچھا جا سکتا ہے اس کا رسالہ ہے عبد القادر سروری کا رسالہ ہے، یا آپ کو یہ بھی پوچھا جائے گا کہ اس رسالے کا کیا نام تھا جسے رومانوی تحریک میں جو ہے بے حد جو کافی جو ہے اس رسالے سے اس کو فروغ ملا تھا. آپ یاد رکھیں گے وہ مخزن ہے جو یہ عبد القادر سروری کا رسالہ ہے. اس رسالے نے رومانوی تحریک کو کافی فروغ حاصل
मतलब काफ़ी मदद की थी, फ़रोग़ देने में काफ़ी मदद की थी, काफ़ी जो है फ़रोग़ हासिल हुआ था इस रिसाले से रोमानी तहरीक में अंदर। समझ में आया? वो यहाँ तक? ये क्वेश्चन भी मैंने एग्ज़ाम में कई बार देखा है, इस पर भी आप ध्यान देंगे। चलिए, इसके बाद लिख लीजिए। इसके बाद लिख लीजिए। यहाँ तक क्लियर है सभी को? शाबाश, यहाँ तक क्लियर है सभी को? लिख लीजिए जो रोमानवी तहरीक के जो शुअरा थे, उनको लिख लीजिए। रोमानी तहरीक के शुअरा जैसे इकबाल इसके शायर थे, रोमानवी तहरीक के साथ थे ये। इकबाल, जोश, इकबाल, जोश, अख्तर शिरानी और हफीज जालंधरी, मजाज मजाज और सागर निजामी अहम है। रोमानवी तहरीक की जो शुअरा में किन-किन का नाम आता है? इकबाल का नाम आता है, जोश का नाम आता है, अख्तर शिरानी का नाम आता है, हाफिज जालंधरी का नाम आता है और मजाज और सागर निजामी का नाम अहम है रोमानवी तहरीक के अंदर। तो इसके बाद आप लिखेंगे रोमानवी नकादों में किस किस का नाम अहम है। रोमानवी नकादों में अगर हम देखेंगे मेहदी इफादी है, मेहदी इफादी, इफादी के अलावा आप लिख लीजिए अब्दुल रहमान बिजनोरी। अब्दुल रहमान बिजनोरी लिख लीजिए। इसके अलावा लिख लीजिए नियाज फतेहपुरी, नियाज फतेहपुरी। इसके अलावा अब्दुल माजिद दरिया आबादी, अब्दुल माजिद दरिया आबादी। इसके बाद फिराक गोरखपुरी। रोमानवी तहरीक के शुशवरा थे, इकबाल थे, जोश थे, अख्तर शिरानी थे, हाफिज जालंधरी थे, मजाज थे, सागर निजामी थे। जबकि हम बात करते हैं रोमानवी नकादों में किस किस का नाम अहम है? मेहदी फादी का नाम अहम है, अब्दुल रहमान बिजनोरी का नाम अहम है, नियाज फतेहपुरी है, अब्दुल रहमान जो है फिराक गोरखपुरी है, अब्दुल माजिद दरिया आबादी। यहाँ तक लिख लिया? बताइए मुझे, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए इसके बाद लिख लीजिए। जैसे कि हम आप मोटा-मोटा याद रखें, ये इकबाल इस तहरीक से वाबस्ता थे, रोमानवी तहरीक से। मेहदी इफ़ादी थे या नियाज़ फ़तेहपुरी थे, अब्दुल अलीम शर्र थे, आज़ाद थे, मजनू गोरखपुरी थे भी, फ़िराक गोरखपुरी भी थे, इम्तियाज़ अली ताज भी थे। ठीक है? ये सारे के सारे आप याद रखेंगे, इस तहरीक से ये वाबस्ता थे। आपको एग्ज़ाम में अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, बताइए तरक्की पसंद तहरीक से कौन-सा शायर जो है, कौन-सा अदीब जो है वाबस्ता था? तो हो सकता है आपको एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन भी पूछा जा सके कि रोमानवी तहरीक के से जो वाबस्ता शायर थे, उन ज़ुमरों को जो है आपको जो है क्वेश्चन को क्लियर करना होगा। अगर आप उसमें बताया जाएगा कि जो है कौन-सा इसमें से तरक्की पसंद तहरीक का शायर है, कौन-सा रोमानी तहरीक का शायर है, आपको पता होना चाहिए। तो फिराक गोरखपुरी है, ठीक है, मजनू गोरखपुरी है, इकबाल है, आज़ाद है, नियाज़ फ़तेहपुरी है, अब्दुल अलीम शरर है, मीर नासिर अली दहलवी है। ये सारे के सारे आप याद रखेंगे। लिख लिया सभी ने? क्लियर हुआ? जैसे अख्तर शिरानी का मैंने नाम यहाँ पर बोला, सागर निज़ामी का नाम बोला, ठीक है? अब्दुल रहमान बिजनूरी का नाम मैंने यहाँ पर बोला, ये सारे के सारे आप याद रखेंगे। जैसे कि हाफिज जलंधरी का नाम बोला, अब्दुल माजिद दरिया आबादी, जोश मली आबादी, याद रखिएगा। तो इसके बाद लिख लीजिए, इससे वाबस्ता उदबा जो थे, जो तो रोमानवी तहरीक से जो उदबा वाबस्ता थे, उनके हवाले से कुछ चंद अक़वाल लिख लीजिए। अहम जो कुछ चंद अक़वाल है, ये किनके हैं? जो इस तहरीक से वाबस्ता थे। चाहे वो शायर थे, चाहे वो उदबा थे, जो भी थे, उनके कुछ अक़वाल है, उनको आप लिख लीजिए। शाबाश!
लिख लीजिए, तगज़ुल में तगज़ुल में तसव्वुफ़ को शामिल कर लेना एक गज़ल गो शायर का कमाल नहीं, बल्कि इसका उज्र है, बल्कि इसका उज्र है। तगज़ुल में तसव्वुफ़ को शामिल कर लेना एक गज़ल गो शायर का कमाल नहीं, बल्कि क्या है? इसका उज्र है। ये नियाज़ फ़तेहपुरी का कौल है। नियाज़ फ़तेहपुरी का कौल है। तगज़ुल में तसव्वुफ़ को शामिल कर लेना एक गज़ल गो शायर का कमाल नहीं, बल्कि इसका उज्र है। नियाज़ फ़तेहपुरी। इसके बाद, शायर पैदा होता है, बनता नहीं। शायर पैदा होता है, बनता नहीं। ये मशहूर बात है, लेकिन अगर शायर इसी नज़रिए पर भरोसा करके शेर कहे तो वो बिगड़ भी जाता है। शायर पैदा होता है, बनता नहीं। ये मशहूर बात है, लेकिन अगर शायर इसी नज़रिए पर भरोसा करके शेर कहे तो वो बिगड़ भी जाता है। ये भी नियाज़ फ़तेहपुरी का ही है। शाबाश, मैं फिर से रिपीट करती हूँ। शायर पैदा होता है, बनता नहीं। ये मशहूर बात है, लेकिन अगर शायर इसी नज़रिए पर भरोसा करके शेर कहे तो वो बिगड़ भी जाता है। ये भी नियाज़ फ़तेहपुरी का ही है। तो इसके बाद लिख लीजिए बच्चे, तसव्वुफ़ के हुदूद तसव्वुफ़ के हुदूद वहाँ से शुरू होते हैं जहाँ अक्ल की परवाज़ खत्म होती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्ज़ाम में क्वेश्चन बना है। तसव्वुफ़ के हुदूद वहाँ से शुरू होते हैं जहाँ अक्ल की परवाज़ खत्म होती है। ये भी नियाज़ फ़तेहपुरी का ही है। तसव्वुफ़ के हुदूद वहाँ से शुरू होते हैं जहाँ अक्ल की परवाज़ खत्म होती है। नियाज़ फ़तेहपुरी। तो इसके बाद लिख लीजिए, शायरी इंकिशाफ़ हयात है। शायरी इंकिशाफ़ शायरी इंकिशाफ़ हयात है। जिस तरह ज़िंदगी जिस तरह ज़िंदगी अपनी नमूद में जिस तरह ज़िंदगी अपने नमूद में महदूद नहीं, इसी तरह शायरी भी अपने इज़हार में लातीन है। शायरी इंकिशाफ़ हयात है। जिस तरह ज़िंदगी अपनी नमूद में महदूद नहीं, इसी तरह शायरी भी अपने इज़हार में लातय्युन है। लातय्युन तायुन। ये किसका है? अब्दुर रहमान बिजनोरी का ही है। पहले 3 जो मैंने बोले थे वो नियाज़ फ़तेहपुरी के थे, ये वाला जो है अब्दुर रहमान बिजनूरी का है। शायरी इंकिशाफ़ हयात है, जिस तरह ज़िंदगी अपनी नमूद में महदूद नहीं, इसी तरह शायरी भी अपने इज़हार में लातायुन है। ये है अब्दुर रहमान बिजनूरी का। इसके बाद लिख लीजिए, शाबाश, फ़िरिश्ते की इंतहा ये है फ़िरिश्ते की इंतहा ये है कि शैतान हो जाए। फ़िरिश्ते की इंतहा ये है कि शैतान हो जाए। शैतानियत एक हैयत इर्तिकाई है। शैतानियत एक हैयत इर्तिकाई है, इसलिए ज़्यादा मुस्तहकम इसलिए ज़्यादा मुस्तहकम है। इंसान न हक है और न बातिल। इसका वजूद महज फ़रेब कायनात है। फ़िरिश्ते की इंतहा ये है कि शैतान हो जाए। शैतानियत एक हैयत इर्तिकाई है, इसलिए ज़्यादा मुस्तहकम है। इंसान न हक है और न बातिल है। इसका वजूद महज फ़रेब कायनात है। ये सज्जाद अंसारी का है। लिख लिया या मैं फिर से रिपीट करूँ इसको एक बार? इम्पोर्टेंट है। जैसे मैंने नियाज़ फ़तेहपुरी का ये बोला, तसव्वुफ़ के हुदूद वहाँ शुरू होते हैं, ये भी इम्पोर्टेंट है। और ये भी इम्पोर्टेंट है, फ़िरिश्ते की इंतहा ये है कि शैतान हो जाए। शैतानियत एक हैयत इर्तिकाई है, इसलिए ज़्यादा मुस्तहकम है। इंसान नाहक है
اور نہ باطل، اس کا وجود محض فریب کائنات ہے. یہ ہے سجاد انصاری کا. اس کے بعد لکھ لیجئے. شاباش، کلیئر ہوا یہاں تک؟ پہلے مجھے بتائیے. لکھ لیا؟ بس اتنے لکھ لیجئے، کافی ہے اتنے. اگر کہیں بھی لکھنا باقی ہے پہلے مجھے بتائیں، میں وہ کلیئر کرتی ہوں. اتنے آپ یاد رکھیے تو اتنی کافی ہے. اگر لکھنا باقی ہے بتائیے، کلیئر ہے تو. پہلے ہمیں ویسے تو علی گڑھ تحریک کو ہی پڑھنا تھا، تو چلیے رومانوی تحریک کل ہم انشاءاللہ علی گڑھ تحریک کو پڑھیں گے. تو سیٹرڈے کے دن ہم ترقی پسند تحریک کو پڑھیں گے. ٹھیک ہے. لیکن ایگزام میں کوشچن بنے گا ترتیب کے ساتھ. اگر آپ کو لگانا ہوگا، آپ پہلے علی گڑھ تحریک لگائیں گے، اس کے بعد رومانوی تحریک لگائیں گے، اور اس کے بعد ترقی پسند تحریک لگائیں گے. کیونکہ 19ویں صدی کی تحریک ہے علی گڑھ تحریک. لیکن 19ویں صدی کے آخر میں جو تحریک وجود میں آئی تھی وہ تھی رومانوی تحریک. لیکن 20ویں صدی کی تحریک جو ہے وہ ہے ترقی پسند تحریک. اس کو آپ اس طرح جو ہے ترتیب کے ساتھ لگائیں گے. باقی ساری چیزیں کلیئر ہے. جو جو میں نے پوائنٹس لکھوائے ہیں ان کو ریوائز کریے گا، بہت ہی اہم ہے، ایگزام کے حوالے سے بہت ہی اہم ہے. اور زیادہ زیادہ پڑھیے، ریوائز کریے، بہت کم ٹائم ہے آپ کے پاس. بتائیے مجھے یہاں تک کلیئر ہے؟ پتہ نہیں باقی بچے کہاں ہیں. چلیے پھر بچے، ہم آج کا کلاس یہی تک رکھتے ہیں. ملتے ہیں کل کی کلاس میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے گا. اور علی گڑھ تحریک جو ہے کل ہم پڑھیں گے، اس کے بارے میں آپ پڑھ کے آئیں گے، اور کل ہم انشاءاللہ اس کے بارے میں پڑھیں گے. ٹھیک ہے. تو چلیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.